अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो कैसे हैं आप सब लोग। दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हर वो नेमत अता फरमाए जिसमें आपके लिए खैर व बरकत हो, इज़्ज़त वक़ार हो, राहत व सुकून हो, सेहत व तंदुरुस्ती हो, तरक्की व खुशहाली हो और दुनिया व आखिरत की भलाई हो। इसी के साथ मैं कुछ बातें बताती हूँ। कभी कभी ज़िंदगी में ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं जिनका हमने कभी इन सोचा भी नहीं होता। इंसान के हालात वो काम भी करवा देते हैं जिनमें हमारी खुशी शामिल नहीं होती, लेकिन फिर भी करने पड़ते हैं, ये सोचकर कि शायद इसी में अल्लाह की बेहतरी हो। हम अपनी ज़िंदगी से कुछ चाहते हैं, ज़रूरी नहीं कि वो हमें मिल जाए। बाज़ औक़ात में सब भूलना पड़ता है, रिश्ता छोड़ना पड़ता है, दिल तोड़ना पड़ता है, नींदें मारनी पड़ती हैं, तब जाकर इंसान की कड़ी आजमाइश के लिए तैयार होता है। तब समझ में आता है कि ये दुनिया वाकई एक इम्तिहान है। इंसान कितना अजीब है ना। ये सोचता है कि लोग हमसे क्यों बदल जाते। घर बदलता है, लिबास बदलता है, रिश्ता बदलता है, दोस्त बदलता है, फिर भी परेशान क्यों रहता है इंसान? क्योंकि वो खुद को नहीं बदलता। दुनिया में तीन चीज़ें जलील कर देती हैं, चोरी, चुगली और झूठ। तीन चीज़ें पाक रखो, जिस्म, लिबास और ख़यालात। तीन चीज़ें हमेशा याद रखो, मौत, एहसास और नसीहत। तीन चीज़ें काबू में रखो, ज़ुबान, नफ्स और गुस्सा। तीन चीज़ें बाकायदगी से पढ़ो, नमाज, कुरान और दुरूद। तीन चीज़ें छोटी ना समझो, फ़र्ज़, क़र्ज़ और मर्ज़। गिले शिकवे ज़िंदगी से सुकून ख़त्म कर देते हैं। गिला गिला शिकवा ज़िंदगी का सुकून ख़त्म कर देते हैं। जो गुज़र गया उसे भूल जाए, जिसने दुख दिया उसे माफ़ कर दे, जिसको माफ़ नहीं कर पाते उसका मामला अल्लाह पर छोड़ दे। यकीन माने आप पर सुकून हो जाओगे। बर्दाश्त की सलाहियत खुश नसीब को ही मिलती है। अखलाक का हुस्न जिस इंसान में आ जाए वो खालिक और मखलूक दोनों का महबूब बन जाता है। और एक बात सुनिए, मायूस होने से ज़रा पहले सुन ले। चीज़ें ठीक हो जाती हैं, लोग वापस आ मिल जाते हैं, वक्त बेहतर हो जाता है, सब मसले हल हो जाते हैं। कितने घंटे लगे, कितने हफ्ते लगे, कितने महीने लगे या साल लगे, हर एक की आजमाइश का अपना वक्त होता है। मगर जब वो कुन कह दे, आपका सब्र और खामोशी उसको पसंद आ जाए, तो वो लम्हा भर में सब ठीक हो जाएगा। पल भर में सब ठीक हो जाएगा। खुद को यकीन दिलाए, खुद को बताए कि वो मेरा रब है, मुझे पैदा करने वाला है। सारी दुनिया के लोग मुझे गलत कह देंगे, मगर मेरा अल्लाह कभी मुझे छोड़ेगा नहीं। वो कभी मुझे गलत नहीं कहेगा। वो लम्हा, हर सांस मेरे लिए मौजूद है। उसकी यही सिफात तो ख़ास है कि वो हमेशा मोहब्बत करता है। खुद को हिम्मत दे, ये कह के कि इस मुख्तसर ज़िंदगी पर गम कैसा, मेरा अल्लाह तो मेरे साथ है। खुद को यकीन दिलाते रहे, मेरे साथ है, वो सब ठीक कर देगा। उसे सब ठीक करना आता है, अनकरीब वो कर देगा इंशाअल्लाह। कभी भी ज़िंदगी में ऊंच नीच हो जाए तो कभी मायूस मत होना, बस अल्लाह पर भरोसा करना। अल्लाह सब ठीक कर देगा इंशाअल्लाह। अल्लाह बहुत बड़ा है, सबकी सुनता है। गिले शिकवे गिले शिकवे ज़िंदगी से सुकून ख़त्म कर देती हैं। जो गुज़र गया उसे भूल जाए, जिसने दुख दिया उसे माफ़ कर दे, जिसको माफ़ नहीं कर पा रहे हैं उसको मामला अल्लाह पर छोड़ दे। यकीन माने आप पर सुकून हो जाओगे। बर्दाश्त की सलाहियत खुश नसीबों को ही मिलती है। बर्दाश्त की सलाहियत ना हर किसी को नहीं मिलती है, खुश नसीबों को ही मिलती है। अखलाक का हुस्न जिस इंसान में आ जाए वो खालिक और मखलूक दोनों का महबूब बन जाता है। कितना अजीब है ना इस दुनिया में। एक ही दुनिया में रहने वाले सब लोगों की अलग अलग दुनिया है। जो जीने के लिए बहाने ढूंढता है और कोई जीना ही भूल चुका है। किसी के पास खर्च करने को कुछ नहीं और किसी के खर्च करने की जगह ही नहीं। कोई भूख से बेहाल है और किसी को गिला है कि भूख ही नहीं लगती। कोई टूटे जिस्म के साथ बिस्तर से लगते ही बेहोश और कोई नींद को तरसा हुआ। अल्लाह पाक हम सब पर रहम व करम अता फरमाए। आमीन। मैं ना ज़िंदगी के छोटे छोटे टिप्स बता रही हूँ। प्लीज़ इसको, मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। प्लीज़ मेरे चैनल को फुल सपोर्ट करें। और ज़िंदगी की एक ख़ास बात बताऊँ, रिश्ते वही खूबसूरत होते हैं जिनमें एहसास का जज्बा होता है, क्योंकि हमदर्दी तो हर कोई कर देता है,
مگر احساس کوئی کوئی کرتا ہے، اور یہ احساس لفظوں سے ظاہر نہیں ہوتا بلکہ انسانوں کے رویے سے، برتاؤ سے پتہ چلتا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ کتنا مخلص ہے نا؟ باتوں سے نہیں، لفظوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ کتنا مخلص ہے۔ آپ سب کو پتہ ہے سب سے اچھا دوست کون ہے؟ سب سے اچھا دوست، سب سے اچھا ہمسفر یعنی میاں بیوی۔ میاں بیوی ایک اچھا دوست ہے، بیوی کے لیے شوہر سے اور شوہر کے لیے بیوی سے اچھا کوئی دوست نہیں۔ واحد ایسا دوست جو بہترین مشورہ دے گا، کیونکہ جو بھی ہوا، اچھے اور برے حالات کا سامنا دونوں کو مل کر کرنا پڑتا ہے، یہی دوستی ہے۔ رشتے وہی خوبصورت ہوتے ہیں جن میں احساس کا جذبہ ہو، کیونکہ ہمدردی تو ہر کوئی کر دیتا ہے مگر احساس کوئی کرتا ہے، کوئی کوئی کرتا ہے، اور یہ احساس لفظوں سے ظاہر نہیں ہوتا بلکہ انسانوں کے رویے سے، برتاؤ سے پتہ چلتا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ کتنے مخلص ہیں۔ رشتہ ایسا ہو جس پر ناز ہو، کل جتنا بھروسہ تھا اتنا ہی آج ہو۔ رشتہ صرف وہ نہیں جو غم یا خوشی میں ساتھ دے، رشتہ وہ ہو جو اپنے پن کا احساس دے۔ بچپن کے بھی کیا دن تھے نا، ایک بچپن کا زمانہ تھا، خوشیوں کا خزانہ تھا، چاہت چاند کو پانے کی تھی، دل تتلی کا دیوانہ تھا، تھک کر آتے تھے اسکول سے، کھیلنے بھی جانا تھا، بارش کا کاغذ کی کشتی، ہر موسم ہی بڑا سہانا تھا، ہر کھیل میں ساتھی تھے، ہر رشتے نبھانا تھا، رونے کی وجہ نہ تھی، نہ ہنسنے کا بہانہ تھا۔ اب نہیں رہی وہ زندگی جیسا بچپن کا زمانہ تھا۔ کتنا خوبصورت تھا نا وہ پل جو گزر گیا، بس جو گزر گیا اب واپس نہیں آئے گا۔ خاموشی بہت کچھ کہتی ہے، کان لگا کر نہیں، دل لگا کر سنیے۔ زندگی کو ہمیشہ مسکرا کر گزارو، کیونکہ تم نہیں جانتے یہ کتنی باقی ہے۔ مسکراتے رہا کرے، کیونکہ مسکرانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اور ایک بات بولوں کہ جو کوئی بھی کچھ کہہ رہا ہو، کون کیا کہہ رہا ہو، کیسے کہہ رہا ہے، کیوں کہہ رہا ہے، ان سب سے آپ دور رہو گے اتنا ہی خوش رہو گے۔ مدد کرنا سیکھے فائدے کے بغیر، ملنا جلنا سیکھے مطلب کے بغیر، عاجزی سے چلنا سیکھے غرور کے بغیر، زندگی جینا سیکھے دکھاوے کے بغیر۔ اپنی حد میں رہنا سیکھو، حد میں رہنا اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے۔ پانی حد سے بڑھ جائے تو طوفان بن جاتا ہے، انسان پانی حد سے بڑھ جائے تو طوفان بن جاتا ہے، انسان حد سے بڑھ جائے تو شیطان بن جاتا ہے۔ صحیح بات ہے۔ زندگی کے کچھ سچ آنسو جتا دیتے ہیں درد کیسا ہے، بے رخی بتا دیتی ہے ہمدرد کیسا ہے، گھمنڈ بتا دیتا ہے کہ کتنا پیسہ ہے، تمیز بتا دیتی ہے کہ خاندان کیسا ہے، باتیں بتا دیتی ہے انسان کیسا ہے، بحث بتا دیتی ہے بیوقوف کتنا ہے، ٹھوکر بتا دیتی ہے کہ دھیان کتنا ہے، نظریں بتا دیتی ہے کہ نیت کیسی ہے۔ انسان کے جسم کا سب سے خوبصورت حصہ دل ہے، اگر یہی صاف نہ ہو تو چمکتا چہرہ کسی کام کا نہیں۔ یہ چار چیزوں کا بہت بڑا درجہ ہے: صبر، شکر، ذکر اور فکر۔ صبر مشکل کو ٹالتا ہے، شکر نعمت کو بڑھاتا ہے، ذکر درجات کو بلند کرتا ہے، فکر گناہوں سے روکتا ہے۔ بس اتنا کہہ کر میرا آج کا ولاگ میں یہیں پر اینڈ کرتی ہوں۔ پلیز میرے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں اور مجھے فل سپورٹ کریں۔ تھینک یو۔ اللہ حافظ۔